अस्सलाम वालेकुम, मैं हैदर जी। आप देख रहे हैं हैदर जी ऑफिशियल। मैं मौजूद हूँ मुसव्वल जंजानी साहब के पास, एस्ट्रोलॉजर है, रूहानी सिलसिले से ताल्लुक है। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम बड़ा अहम है, बड़ा ही खास है। एंड तक देखें, इसमें वो चीजें आपको बताई जाएंगी जो कामयाबियों के हवाले से है, तरक्की के हवाले से है, जो जिंदगी को रोशन करने के हवाले से है। जैसे सूरज चमकता है, सनराइज होता है, ऐसे ही जिंदगी आपकी जो है वो चमकने वाली है, क्योंकि सन ऐसे स्टार के साथ मिल रहा है, ऐसे स्टार में जा रहा है जनाब के आपको छक्के जो है वो लग जाने हैं आपके। तो क्या होने वाला है, सर से पूछ लेते हैं किस किस को क्या मिलने वाला है। जो सूरज अपने घर में यानी अपने स्टार में जा रहा है, क्या होने वाला है सर? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, शर्फ शम्स क्या नवाजेगा सर? किन ब्रूज को नवाजने वाला है? देखिए इसमें हैदर, अगर हम लोग देखें तो साहित्य में सन रिलेट करता है इज्जत को, बिल्कुल स्ट्रेंथ को, कामयाबी को। और शम्स का ताल्लुक जो है वो कशिश से है। शम्स का ताल्लुक जो है वो स्ट्रेंथनिंग से है, ग्रोथ से है, सरपरस्ती से है, बुलंदियों से है, हाकमियत से है, तरक्की से है, कामयाबी से है, हसूल मुराद से है, हसूल रिस्क से है। क्योंकि हर वो काम जो आप ज़िंदगी में सोचें कि मुझे ये बुलंदी की तरफ लेके जाएगा, मेरे ये ख्वाबों को पूरा करेगा, वो तमाम तर चीज़ें डील करेंगी आपके सन के साथ। अब शम्स पूरे साल के बाद अपनी एग्जॉल्टेड डिग्रीज और अपने एग्जॉल्टेड हाउस में एंटर होने जा रहे हैं। 15 अप्रैल से ये टाइम स्टार्ट होगा और ये रहेगा 15 मई तक। अब इस पूरे टेन्योर में पूरा एक महीना जो है ये मुतद्दिद ज़ोडिक साइंस के लिए बहुत ही खूबसूरत होगा। हर उस ज़ोडिक साइन के लिए जिसके लिए सन जायचे में बहुत इंपॉर्टेंट है। बट सेकेंडली तौर के ऊपर सन की एग्जैक्ट डिग्रीज होनी है अकॉर्डिंग टू वैदिक सिस्टम 2 मई को, जो कि उसकी एग्जॉल्टेड डिग्रीज है। तो इस एतबार से इस पूरे महीने में भी मुतद्दिद कुरानी अमाल किए जा सकते हैं, दुआएं की जा सकती हैं, वज़ाइफ किए जा सकते हैं, शर्फ शम्स की अलवा बनवा के अपने पास रखी जा सकती है। वो फिर आपको पूरी ज़िंदगी फ़ायदा पहुँचाएगी, इज़्ज़त के लिए, दौलत के लिए, रुतबे के लिए, कामयाबी के लिए, स्ट्रेंथनिंग के लिए, हसूल मुराद के लिए। और ये इज़्ज़त आपकी किसी भी चीज़ में हो, आपके घर में है, जॉब में है, बिजनेस में है, दोस्तों की नज़रों में है, स्कूलिंग्स में है, या फिर अगर आपको कोई मसला चल रहा है बहुत ही दरीना किस्म का, जो कि पंचायती सूरत में या कानून या कोर्ट कचहरी की सूरत में हल हो जाए, तो तब भी लोहे शम्स आपको फ़ायदा पहुँचाएगी। अब इसमें अगर हम लोग देखें तो ये टेन्योर हमारे पास स्टार्ट हो जाएगा 15 तारीख से, और 15 अप्रैल से लेकर 15 मई तक चलेगा। अब इसमें मखसूस 5 ऐसे ज़ोडिक साइंस हैं कि जिनकी ज़िंदगी में इनके मुकद्दर का सितारा चमकेगा शम्स की तरह, जैसे कि शम्स दिन के टाइम चमक रहा होता है, और फिर इनकी ज़िंदगी में चीज़ें जो है वो तलू होना शुरू होंगी खुशियों की सूरत में। अब इसमें अगर हम लोग देखें तो हमारे पास जो सबसे पहला ज़ोडिक साइन है वो बनेगा एरीज़ बुर्ज हमल। एरीज़ वालों की ज़िंदगी में शम्स का ज़हन के घर में आना वसत नज़री लाएगा, दूर अंदेशी लाएगा, खुद इत्मादी लाएगा, स्ट्रेंथनिंग लाएगा, नए कामों की बुनियाद रखेंगे, अपनी ज़िंदगी में इज़हार मोहब्बत की तरफ जाएँगे, रिश्तों को खूबसूरत बनाने की कोशिश करेंगे, और अपनी ज़िंदगी में एक दूर अंदेशाना प्लानिंग करेंगे जो कि इनको बहुत लंबे अरसे तक फ़ायदा पहुँचा सके। माशाल्लाह, जबरदस्त। फिर अगले ज़ोडिक साइन की बात करें तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है कैंसर बुर्ज सरतान। कैंसेरियंस वालों की ज़िंदगी में पैसे का बढ़ावा आ रहा है, फाइनेंशियली तौर के ऊपर कामयाबी है, पैसा अल्लाह ताला की तरफ से इनामात की तरफ बरस रहा है। फाइनेंशियली तौर के ऊपर जहाँ पे गेन है वहीं पे इनको इंक्रीमेंट मिल सकता है, इनको प्रमोशन मिल सकती है, इनको ज़िंदगी में कोई नई डायरेक्शन मिल सकती है, नई राह मिल सकती है, करियर कारोबार में बढ़ावा आ सकता है, कुछ नए लोगों के साथ मिलके काम करने के लिए चीज़ें बड़ी हमवार होना शुरू होंगी। तो कैंसेरियंस वाले अफराद के लिए पैसा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो कि इनकी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा बढ़ावे की शक्ल इख्तियार करेगा। माशाल्लाह। फिर इसके बाद हमारे पास तीसरा ज़ोडिक साइन आता है, वो है लियो बुर्जस। लियंस के लिए क्योंकि सन सन जो है वो रिलेट करते हैं इनके अपने ज़हन का रूलिंग प्लैनेट है, और सन चूँकि ज़हन का हाकिम है और वो नसीब के घर में शर्फ़ी पोज़ीशन पे जाएगा, तो इनका नसीब टोटली तौर पे चेंज कर देगा। नसीब चेंज होगा तो इनकी ज़िंदगी में तालीम में बढ़ावा है, इनकी ज़िंदगी में कोर्ट कचहरी के मसाइल में इनको इज़्ज़त मिलनी है, ऑनलाइन बिज़नेसेस में, ट्रेडिंग में, ई-कॉमर्स में, अब्रॉड बैरून मुल्क सफ़र में, चाहे वो रूहानी सफ़र ही क्यों ना हो, उसके लिए मकासद पूरे होना शुरू होंगे। इनकी ज़िंदगी में अगर ये किसी तौर के ऊपर कोई फलाही कामों में इन्वॉल्व रहते हैं, तो वहाँ पे लोग इनकी तरफ मतवज्जो होंगे, इनको इज़्ज़त मिलना शुरू होगी, इनको पज़ीराई मिलना शुरू होगी, और लियंस वाले अफ़राद के लिए ज़हनी तौर के ऊपर सुकून है। ज़हनी तौर के ऊपर इनका अर्तिक़ा हासिल होना जा रहा है, और ये अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी ऐसी चीज़ें करेंगे जो कि अब से पहले शायद इन्होंने नहीं की, और सिर्फ़ प्लान कर रहे थे, करने का हौसला नहीं था, तो इनकी ज़िंदगी में हौसलामंदी आएगी। इस तीसरे बुर्ज के बाद चौथे बुर्ज की तरफ बढ़ें, तो चौथा जो बुर्ज है वो भी बनता है स्कॉर्पियो बुर्ज चक्र। स्कॉर्पियंस वालों के लिए ये एक्सॉल्टेड कैफ़ियत इनकी इज़्ज़त और मर्तबे को बुलंदी की तरफ लेके जाएगी।
बिल्कुल लोगوں کی نظروں میں ان کی حاکمیت جو ہے وہ بہت زیادہ قائم ہونا شروع ہوگی. لوگ ان کی شخصیت سے متاثر ہوں گے, ان کی کرزمیٹک پرسنالٹی کی طرف لوگ رجوع کرنا شروع کریں گے. لوگ ان کے ساتھ کہیں نہ کہیں پہ مل کے کام کرنے کی خواہش کا اظہار کریں گے. کچھ نئے کانٹریکٹس ہیں ان کی زندگی میں, کچھ نئے بزنسز ہیں, اور متوقع طور کے اوپر اپنی زندگی میں کام کو یہ تبدیل کر سکتے ہیں اور کام میں کچھ نئی چیزوں کو انوالو کر سکتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس چوتھا برج بنتا ہے اور وہ ہے اسکارپیو, برج اکرم. ایریز, کینسر, لیو, اسکارپیو. اب اس کے بعد جو پانچواں زوڈک سائن ہے یہ پھر ہمارے پاس بنتا ہے اور وہ ہے پائسس, برج حوت. پائسس والوں کے لیے دیکھا جائے تو پائسس والوں کے لیے بیسکلی طور پہ ان کے پیسے کے گھر میں یہ شرفی کیفیت آ رہی ہے, اور برج حوت جو کہ پائسس ہے ان کی زندگی میں مالی طور کے اوپر وسعتیں ہونے کے علاوہ حصول ملازمت ہے. ملازمت میں ترقی کے لیے کوششیں کر رہے ہیں تو وہ متوقع طور پہ ملیں گی. کسی جگہ اپنا ڈپارٹمنٹ چینج کروانا چاہ رہے ہیں تو وہاں سے ان کو آسانی مل جائے گی. اگر ایسے لوگ ہیں جو کہ بے روزگار ہیں اور اپنی حسب منشا ملازمت کے لیے کوششیں کر رہے ہیں, اس میں ان کو کامیابی ملنے کے چانسز بہت خوبصورت ہوں گے. اور سیکنڈلی طور کے اوپر پائسز افراد کی زندگی میں پیسہ جنریٹ کرنا, پیسہ بنانا, پیسہ کمانا اور پیسہ بچانا, یہ تمام تر وہ چیزیں ہوں گی جو کہ کینسیرنس والے اپنی زندگی میں پورے اس ایک مہینے میں کریں گے, اور فائنینشلی طور کے اوپر اپنی چیزوں کو اسٹرینتھن کرنے کے علاوہ اپنی زندگی میں چیزوں کو گروتھ کی طرف لے کے جانے کے لیے کچھ نئی انویسٹمنٹس کرنے کی بھی سوچ رکھیں گے. کیونکہ ابتدائی طور کے اوپر ان کی زندگی میں یہ سوچ رہے گی کہ کچھ نئی چیزوں کو شروع کیا جائے اور اپنے کسی طور کے اوپر اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے بھی یہ کسی طور پہ کچھ انویسٹمنٹس کریں گے, اور وہ انویسٹمنٹس ان کو یقینی طور کے اوپر مالی فائدے کی طرف لے کے جائے گی. تو یہ 5 ایسے بروج ہیں جو کہ شرف شمس کی وجہ سے نسبتاً منتھ آف اپریل کی 15 سے لے کے 15 مئی تک اپنی زندگی کا پورا ایک بہت بھرپور وقت انشاءاللہ انجوائے کریں گے. ماشاءاللہ سر. 15 اپریل سے 15 مئی تک سر جو ہماری خواتین ہیں گھروں میں سر, ان کے لیے کچھ خاص خواتین کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اگر ایریز خواتین کی بات کریں تو ایریز خواتین اپنی زندگی میں اظہار محبت کی طرف جائیں گی, اپنی زندگی میں اولاد کے ساتھ اپنی ذہنی سکون کی طرف چیزوں کو لے کے جائیں گی, یا اپنی خانگی ذمہ داریاں جو لے کے چل رہی ہیں ان میں بہت ہی زیادہ ان کو عزت, محبت اور لوگوں کی طرف سے اپریسیشن ملنا شروع ہوگی. کینسیرین فیمیلز کو دیکھا جائے تو کینسیرین فیمیلز جو ہیں ان کے مالی طور کے اوپر تفکرات ختم ہو جائیں گے. یہ اپنی زندگی میں خانگی ذمہ داریوں کے علاوہ جو بلا وجہ گھریلو خرچے کی وجہ سے پریشان رہتی ہیں وہ پریشانیاں ان کی زندگی میں ختم ہونے جا رہی ہیں. لینس فیمیل کی بات کی جائے جو کہ برج اسد کی حامل خواتین ہیں تو ان کی زندگی میں حاکمیت ہے, لوگ ان کی بات کو سنیں گے. فیملی ہو, گھر ہو, رشتہ دار ہوں, حلقہ باب ہو, کہیں نہ کہیں پہ ان کی حاکمیت جو ہے وہ مانی جائے گی. ان کی بات میں ورتھ ہوگی, ویلیو ہوگا, وزن ہوگا, اور لوگ ان کی طرف متوجہ ہوں گے. اسی طرح اسکارپینس فیمیلز کی بات کی جائے تو اسکارپین فیمیلز میں بھی ان لاز میں اگر رہ رہی ہیں تو وہاں پہ عزت کا بڑھنا, مقام کا بلند ہونا, اور اگر ان لاز میں نہیں ہیں, سپریٹڈ خود سے کہیں رہ رہی ہیں, تو تب بھی ان کے گھر میں ان کی حکمرانی رہے گی اور چیزیں کسی طور کے اوپر ان کی حسب منشا طے پانا شروع ہوں گی. اسی طرح پائسس فیمیلز جو ہیں اگر ان کے چارٹ میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ان کی جو ذمہ داریاں ہیں, جو یہ پوری لائبلٹیز لے کے چل رہی ہیں, وہ لائبلٹیز ان کو ان کی زندگی میں اپریسیشن کی طرف لے کے جائیں گی. اور کہیں نہ کہیں پہ پائسنس فیمیل جو ہیں ان کو بھی مالی طور کے اوپر چیزوں میں کافی حد تک انشاءاللہ ریلیکس ملنا شروع ہوگا. اور کسی طور کے اوپر یہ ٹرانزٹ جب سٹارٹ ہوگی تو پائسس فیمیلز کی زندگی میں جو تھوڑا سا ایک اگریشن والا ایلیمنٹ ہے وہ کافی حد تک انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہو گیا سر. بالکل جناب, کچھ سلسلے ایسے ہیں کہ کسی کو سکون ملنے جا رہا ہے تو بہترین سکون ہے وہ لیو ہے, جس کو بہترین سکون ذہنی طور پہ ملنے جا رہا ہے. حالانکہ سب چاہتے ہیں ملے گا سب کو, لیکن یہ ہے جناب کسی کو بزنس میں کامیابی ہے تو کسی کو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ مل رہا ہے, سورج بانٹ رہا ہے رزق. اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے, ہمارے لیے بھی, اپنے لیے بھی, اور سب کے لیے دعا کرے کہ سب پرابلم سے, مصیبتوں سے دور ہو جائیں, خوشیاں آ جائیں سب کی زندگیوں میں. نمبر موجود ہے اسکرین پہ, اگر آپ رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ڈائریکٹ رابطہ کریں. اپنے ذائچے کے حوالے سے, پتھروں کے حوالے سے کوئی سوال ہے, اپنے پیاروں کے متعلق کوئی سوال ہے تو آپ کو بالکل گائیڈ کیا جائے گا. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں. اللہ حافظ سر, بہت شکریہ. آپ کی بہت